हेलो जी, गुड मॉर्निंग, सबको राम राम। ये हो गई थी सुबह और हम उठे थे 3:45 के आसपास। मैं सभी एग्जैक्टली टाइम वगैरह नहीं दिखा पाती, और हस्बैंड ने खाना वगैरह बना दिया था और वो चले गए ड्यूटी। फिर मैं थोड़ी देर बाद फिर मैंने निकाली झाड़ू। अब बाहर का मौसम देख सकते हैं। फिर फटाफट मैंने झाड़ू निकाली क्योंकि बच्चे भी उठाने हैं, फिर इनका खाना पीना सब देखना, क्योंकि खाना तो मैंने बना दिया था, टिफ़िन वगैरह पैक भी करना है, बुक्स वगैरह भी डालनी है, इनकी डेली तो बुक्स डालनी पड़ती है। सो फिर मैंने जल्दी से फटाफट झाड़ू निकाल ली। हो गया था कचरा। सो इनको भी उठाऊंगी। फ़ैन ऑफ किया क्योंकि फ़ैन चला हुआ था, और यहाँ पे देखना आपको नहीं दिखाई देंगे, वैसे भी वीडियो बहुत फास्ट है, बहुत सारे मच्छर मर जाते हैं कूलर के आगे। सो अब मैं यहाँ पे झाड़ू निकाल रही हूँ, फिर बच्चों को उठाऊंगी। ऐसे ही दिन जाता है, मेरी बहनों का भी ऐसे ही निकलता होगा दिन। सुबह बच्चे, काम, झाड़ू पोछा, खाना पीना, फिर रात हो जाना, फिर यही रूटीन चलता रहता है डेली। और फिर करें क्या। अब ये मैं डेली ब्लॉग बनाती हूँ, हाँ अब डेली ही पोस्ट करती हूँ। मैं जब से डाल रही हूँ ना, 8 तारीख से डाल रही हूँ, एक भी दिन मैंने ऐसे अवसर नहीं किया है कि मैं अपना डेली रूटीन ना शेयर करूं यूट्यूब फैमिली से। और मैं कर रही हूँ और प्रोग्रेस हो रही है धीरे धीरे। बस यूँ है, एक सब्सक्राइबर बढ़ रहा है, बट बढ़ रहा है, ग्रोथ तो हो रही है चैनल में। और पहले से तो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ गया है मेरे में बोलने का। आप देख सकते हैं, मैं शॉर्ट में भी डाल देती हूँ अपने बोलने का, और इंग्लिश स्पीकिंग प्रैक्टिस करती हूँ मैं। ये अब बीच में मैं थोड़ा, क्योंकि स्किल भी सीखनी पड़ती है, और कर रही हूँ, सीख रही हूँ, फिर कर रही हूँ, तो ऐसे चल रहा है। तो सब कुछ साथ साथ लेके चलना पड़ रहा है। तो थोड़ा पढ़ाई डिस्टर्ब हो गई थी 5-6 दिन अभी। सो वो मैंने रेगुलर कर ली है कल से। सो अभी वही मैं कहाँ आई थी, यही आप लोगों को बताइए, मेरे जैसी बहनें ही देखती होगी मेरा व्लॉग। और फिर यही झाड़ू बाहर निकाली। हाँ, ये कह रही थी कि मैं, हाँ अच्छी ग्रोथ हो रही है, मेरे में भी कॉन्फिडेंस आ रहा है इस कैमरे के आगे बोलने का भी। और मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं ऐसे बोलूँगी, करूँगी। ये तो मैंने बातें बहुत बार बताई हुई आप लोगों से, और नहीं अच्छा लग रहा है। और इंग्लिश में भी अच्छी हो रहा है, मतलब यूँ आलस नहीं करती, मतलब इंग्लिश की प्रैक्टिस करने में। और फिर करती हूँ, फिर चैट जीपीटी का यूज़ करके प्रैक्टिस करती हूँ, उनके साथ बातचीत होती है, और फिर मैं रिकॉर्डिंग भी करती हूँ। सो यही चल रहा है मेरा। और यूपीएससी का वही पीवाईक्यू ही स्टार्ट किया, दोबारा उठा लिया है। और पीवाईक्यू में पहले मैं सोच रही हूँ कि हिस्ट्री कंप्लीट कर लेते हैं, एंशियंट हिस्ट्री वो कंप्लीट कर लेती हूँ। और साथ में ऑप्शनल आप लोगों को पता ही है, हिंदी लिटरेचर है, सो वो भी चल रहा है। और ये अब मैं देख सकते हो, इनका डेली रूटीन देखना पड़ता है, बुक्स डालनी पड़ती है। कई बार तो रात को डाल देती हूँ, रात को टाइम नहीं लगता तो फिर मैं सुबह ही डालनी पड़ती है सब बुक्स वगैरह चेक करके, और सब पेंसिल वगैरह, टिफ़िन। और ये बच्चे आप देख सकते हैं, छोटी वाली उठ गई है, बड़ी वाली नहीं उठी है। मैं खाना वगैरह ले आई थी इनका, अब उसको उठाऊंगी मेरे बच्चे को। क्या करें, बच्चे भी सुबह इतनी जल्दी उठाना, फिर उठाते ही खिलाना, फिर ये ब्रश वगैरह सब करेंगे, नहाए धुलाएंगे। 4:45 जो उठी है, 6, 6:15 बजे इनकी वैन आ जाती है, स्कूल वैन। सो और ये इनकी टेस्ट कॉपी थी, उन पर कवर चढ़ाना था, क्योंकि टेस्ट कॉपी पे भी कवर नहीं लगा हुआ। सो इनका टेस्ट था, फिर जिस मतलब जौन से सब्जेक्ट का टेस्ट था, सो फिर उन पे कवर भी चढ़ा दिया मैंने। बुक्स पे तो ऑलरेडी कवर किया हुआ है। सो फिर मैंने उसके बाद कहीं ब्रश वगैरह किया। आज सोचा चलो बाथरूम में भी चलते हैं फ़ोन को लेके। सो मैंने ब्रश वगैरह किया, फेस वॉश किया, फिर मैं आ गई थी, बच्चे मैंने छोड़ आए थे। फिर मैंने चाय भी पी थी, चाय पी, फिर मैं बैठी थी अपनी इंग्लिश पे। मैंने आज मंडे को मैं एक स्टोरी लिखूँगी, उसको 5 बार पढ़ूँगी, रिपीट करूँगी, ऐसे ही अगेन है, रीडिंग। सो उसके बाद फिर मैं उसको स्पीकिंग प्रैक्टिस में लेके आऊँगी कि आज मैंने अच्छे से किया,
میں بھی بول سکتی ہوں بٹ نہیں، ایسے ہی فالتو کا کیا بولنا ہے وہ میں شارٹ میں ڈال دوں گی. اس سے مطلب میں اپنی انگلش روٹین بھی ایسے ڈال رہی ہوں نا، تو اس میں بھی مجھے پروگریس ہوتی ہے، بینیفٹ ہوتا ہے. میں اسے ریکارڈ کرتی ہوں، پھر میں اس کو ڈالتی ہوں. میں نے الگ سے چینل نہیں بنایا، میری تھوڑی انگلش اچھی بہتر ہو جائے گی نا، پھر میں انگلش کے لیے بھی، میری انگلش جرنی کے لیے بھی الگ سے چینل بناؤں گی. ابھی حال فی الحال تو میں یہی کرتی ہوں. اور میں نے انسٹاگرام اکاؤنٹ بھی کیا ہوا ہے چالو، سو اس پہ بھی کام چل رہا ہے. تو وہی ہے، کامیاب تو ہونا ہی پڑے گا. اب کتنا ویٹ کرنا ہے، اسکل بھی سیکھنی ہے، سب کچھ کرنا ہے. بس اب تو بہت ہو گیا، چینج کرنا ہے. پڑھنے سے کچھ نہیں ہوگا، سب کچھ کرنا پڑے گا. ہر جگہ ہاتھ پیر سب گھسانے پڑیں گے، ایک چیز پہ ڈیپینڈ نہیں رہ سکتے. سو یہ میں یہاں پہ اپنا برتن وغیرہ کچھ کر رہی تھی، تو پھر میں نے صاف صفائی کی، پھر میں پڑھنے بیٹھی. میں ایسے ہی کرتی ہوں، کام کرتی ہوں پھر پڑھنے بیٹھتی ہوں، تھوڑا سا کام کرتی ہوں پھر پڑھتی ہوں. کیونکہ اس سے مجھے آلس بھی نہیں آئے گا، پڑھائی بھی اچھے سے چلتی رہے گی، اور کام بھی نہیں چھوٹے گا، ہے نا. سو پھر میں نے واشنگ مشین بھی چلا دی، کیونکہ تھوڑا سا زیادہ کپڑے ہو گئے تھے. تو پھر اس کے بعد چلائی تھی میں نے واشنگ مشین بھی. اب وہی میں انگلش کی نہیں، انگلش کا نہیں، ابھی تو میں پی وائی کیو وغیرہ دیکھ رہی ہوں. اپنا کل سے اسٹارٹ ہو جائے گا. کل ہے میرے ہسبینڈ کا برتھ ڈے، سو تھوڑا سا ڈسٹرب رہے گا معاملہ، پر نہیں، میں اپنی پڑھائی کا تو پورا کروں گی. آج تو شاید تھوڑی ہی پڑھائی ہوئی ہے، بٹ یہ خوشی ہے کہ میں نے کی ہے. 1.5-2 گھنٹے کی پڑھائی ہوئی ہے، بٹ پھر بھی وہ خوشی ہے. میں نے آج اسکپ نہیں کیا، میں نے کیا ہے، تھوڑا کیا ہے، کوئی بات نہیں. یہ بھی یہ تھوڑے ہے نا ایک دم 7-8 گھنٹے پڑھ لوں گی پھر ڈاؤن چلے جاؤں گی. نہیں، کوئی نہیں، دھیرے دھیرے گروتھ ہوئے گی، آ جاؤں گی میں اپنے پہلے والے روٹین پہ، جیسے میری پہلے پڑھائی ہوتی تھی. پھر یہ بھی تو ہے نا ساتھ میں، اور میرا یوٹیوب کا بھی، انسٹا کا بھی، یہ بھی تو اسٹارٹ ہو گیا نا. سو چلتا ہی رہے گا ساتھ میں یہ بھی، اور اچھی بات ہے. ٹائم ویسٹ بالکل بھی نہیں ہوتا ہے. اب تو مطلب پہلے تھوڑا بہت کر دیتی تھی، انسٹا پہ ریل دیکھتی تھی ایسے ہی، مطلب کچھ اتنا سیکھنے کا تھا، ویسٹ ہی جاتا تھا. بٹ وہ ٹائم تو بہت، اب تو میں نے لگ رہا ہے 1% بھی نہیں ہوگا میرا ٹائم ویسٹ جاتا ہوا جیسا، بالکل بھی نہیں. 1% بھی میرا ٹائم ویسٹ نہیں جاتا، سب ہی مطلب اچھے سے جاتا ہے، بالکل بھی خراب نہیں ہوتا میرا ٹائم. اور یہی جاتا ہے میرا گھر کا کام. پھر وہی سب یہاں پہ میں کپڑے وغیرہ سمیٹ رہی تھی، یہ طے کرنے تھے مجھے. سو یہی چل رہا ہے. یہ میری جیسی بہت ساری ہاؤس وائف ہیں، ان کی بھی یہی اسٹوریز ہے. کیا کریں، وہی ہے، ایک فون کا، لیپ ٹاپ کا یوز بھی ہے، بینیفٹ بھی ہے، لاس بھی ہے، مطلب مس یوز بھی ہے. کچھ بھی کر سکتے ہو. میں وہی فون یوز کر کے اپنا ٹائم ویسٹ بھی کر سکتی ہوں، ایسے دیکھ بھی سکتی ہوں، نہ پڑھائی کروں نہ کچھ کروں. ایسے میں بھی ایسے سوچ سکتی ہوں کہ نہیں مجھے نہیں پڑھنا، ہسبینڈ اچھا کماتے ہیں، سب انسپیکٹر ہیں، سیلری بہت اچھی ہے. بٹ نہیں، یہ ہے کہ نہیں مجھے بھی کچھ کرنا ہے. یہ نہیں ہے کہ میں ان کے بھروسے بیٹھوں، مجھے ان کا ساتھ دینا ہے، ان کے ساتھ چلنا ہے قدم سے قدم ملا کے. اور اتنا ٹینشن، اتنا برڈن میں ان پہ نہیں ڈال سکتی، کب تک ڈالوں گی. اور ویسے ہی میری شادی کو 10 سال ہو گیا. یہ 10 سال تو بہت ہوتے ہیں اتنا تو. اور بچے بھی ہیں، ان کا بھی دیکھنا آگے فیوچر. سو نہیں، کچھ نہ کچھ تو کر لیں گے. دیکھتے ہیں، ابھی پڑھائی کو بھی ٹائم دے رہی، اس کو بھی دیکھیں گے کیا ہوئے گا 1-2 سال میں. اور پڑھنا ہمارا اور بھی بہت آپشن ہے، ہم نے سیکنڈ اور بھی آپشن سوچے ہوئے ہیں، اور کچھ کر لیں گے. بٹ خالی نہیں بیٹھنا، نراش نہیں ہونا لائف سے کہ نہیں کیا تو تھا نہیں ہو پائی. نہیں، بہت ہے، ہارڈ ورکنگ ہونا چاہیے، دل میں امید ہونی چاہیے، تو وہ بندہ کبھی بھی ہار نہیں سکتا. یہ نہیں تو وہ کر لیں گے. ہمت ہے، ہمت ہونی چاہیے. یہ نہیں ہے کہ نہیں یہ نہیں ہوا، نراش ہو جانا ہو، یہ وہ نہیں ہے. ہمت کام کرنے کی. مجھ میں بھی کبھی ہو جاتا ہے، میں بھی ڈاؤن ہو جاتی ہوں، نیگیٹیوٹی آ جاتی ہے، بٹ نہیں، پھر خود کو دوبارہ اٹھا دیتی ہوں. نہیں، ایسے تھوڑی نا کام چلے گا. اگر میں ہمت ہار جاؤں گی تو پھر نہیں.
मेरा खुद ही लो फील भी होता है, हाई फील भी होता है। लो फील करती हूँ ना तो खुद को ही पुश मैं खुद ही करती हूँ, किसी और से मोटिवेशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। खुद के अंदर मोटिवेशन होना चाहिए। खुद का अंदर जो मोटिवेशन होता है ना वो कभी भी आपको पीछे नहीं रहने देता, और वो ही काम करता है, वो ही डिसिप्लिन लाता है, कंसिस्टेंसी लाता है, और वो ही कामयाब करता है। आर्टिफिशियल मोटिवेशन रहेगा वो तो फिर चला ही जाएगा ना। सो खुद के अंदर डिसिप्लिन मतलब खुद का मोटिवेशन होगा ना वो कभी नहीं आपको टूटने देगा, कभी भी। अगर आप जब भी मतलब ये नहीं है कि हर दिन मोटिवेशन रहेगा, हर दिन नहीं, हर दिन क्या काम करेगा, हम डिसिप्लिन में रहेंगे, कंसिस्टेंट रहेंगे अपने वर्क के, सो वो हमें कामयाबी मिलेगी। मोटिवेशन कभी भी कामयाब नहीं करता। सो डिसिप्लिन रहिए, कंसिस्टेंट रहिए, कंसिस्टेंट। ओके, मेरी इंग्लिश पे मत जाना, सुधार कर रही हूँ, अच्छे से करूँगी, अच्छा सा होगा। सो ये मेरा आज का दिन था। मैंने कोई मिलावटी बातें नहीं करी, अपने दिल की बात की है। सो हम छत पे बैठे थे थोड़ी देर के लिए, मौसम बहुत अच्छा था और बातें कर रहे थे। मेरा सर दर्द था बहुत ही ज़्यादा, बहुत ज़्यादा था। फिर मैंने सोचा चल थोड़ी सी बना लेते हैं। ये मेरा आज का रूटीन था।